मिन्नत करते तो हमें रूह की ममूरी बख्श दे, रूह पाक बख्श दे, पाक रूह से ममूर और भरपूर कर दे। हम तेरे कलाम के सिवा तेरे रूह पाक के बगैर कुछ भी नहीं है खुदा पाक। देख तेरा आसमान बरकतों से भरा हुआ है। हम अपनी कलीसिया के लिए, तेरे खादम और उनके साथियों के लिए तुझसे नेमतें मांगते हैं। तो हमें बरकतों की नेमत बख्श दे, नबूवत की नेमत बख्श दे, कलाम सीखने की नेमत बख्श दे, कलाम बोलने की नेमत बख्श दे, प्रस्तश की नेमत बख्श दे, साथ बजाने की नेमत बख्श दे, इब्लीस पर गालिब होने की नेमतें बख्श दे। हम तुझसे मांगते हैं। जब हम अपने मुंह को खोलते हैं तो तू अपना आसमान खोल देता है और बरकतें बरसाना शुरू कर देता है। हम तेरी बरकतों के मोहताज हैं। हम तुझसे मांगते हैं। हम किसी और गैर ममूद के सामने नहीं झुकते। तू ही हमारा सच्चा खालिक, मालिक, पाक, यहोवा, यही खुदा है। हम तेरे सामने आते हैं। देख न्यू यरूशलेम कलीसिया तेरे हजूर झुकी हुई है ताकि साल तेरी अंजील की खुशखबरी सुनाई जाए। बशारत के लिए तो हमें तैयार कर खुदा बाप। हम तेरे खादम के साथ मुतफिक होकर तेरी अंजील की खुशखबरी सुना सके। तू हमारी कन्वेंट्स का बंदोबस्त कर। तू हमारे रहने बहने, खाने पीने, आने जाने का बंदोबस्त कर। जहाँ जहाँ हम जाए, जहाँ जहाँ तेरा खादम जाए, वो पाँव का तलवास का टिके, वो जगह उदी हो जाए। तेरे रूह पाक से भरे रहे। हम तेरे रूह पाक को मांगते नहीं, हम कुछ भी नहीं है तेरे रूह पाक के बगैर। खुदा पाक हम तुझसे माफी चाहते हैं। तो हमें माफ कर दे। हमसे कमी हो गई, हमसे गलती होगी, हमसे भूल होगी, हम कमियों में पड़ गए। खुदा बाप हमने तुझे छोड़ दिया, हमने कमे हो गए, हम नकारा हो गए। हम अपनी खतागिनों गलतियों की माफी चाहते हैं। हमें माफ कर दिया जाए खुदा बाप, माफ कर दिया जाए ताकि इस साल हम तेरी अंजील की खुशखबरी सुनाए। खुदा बाप तो हमें माफ कर। हमारे पाँव में जंजीरें जो इब्लीस से जकड़ी हुई है तेरे रूह पाक से टूट जाए। यस हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद ऐसा कर। हमें बोलने का अंदाज बख्श दे खुदा बाप, दुआ करने के अल्फाज बख्श दे, दुआया जिंदगी बख्श दे खुदा बाप, शफाया जिंदगी बख्श दे ताकि खुदा बाप तेरे लोग जब भी जिस शख्स पर भी हाथ बढ़ाकर दुआ करे उसकी सारी बीमारियां यीशु के नाम से जाती रहे। इब्लीस के बंधन यीशु के नाम से टूट जाए खुदा बाप। ऐसे तेरे रूह पाक को मांग देते हैं, ऐसी तेरी कुदरत को मांगते रहते हैं। हम इंसानियत की खिदमत करना चाहते हैं। ऐ खुदा बाप तूने हमें खड़ा किया है, तूने हमें तैयार किया है। अब हमारे कदम पीछे ना हटे खुदा बाप, बल्कि रूह पाक की जोर से आगे बढ़ते जाए, सारे बैरियर टूट जाए। हम अपने आप को खाली कर देते हैं, हम अपने आप को सरेंडर कर देते हैं, तेरे रूह पाक को ले लेते हैं। रूह पाक तो हमें बस तू हमारे दिल में अपना ठिकाना बना ले, अपनी जगह बना ताकि हम तेरे साथ रहें, तू हमारे साथ रहे। जहां जहां भी हम जाएं तू हमारे साथ रहना। जो ये सब कलीसिया की हदों को बढ़ा खुदा बाप। ऐ पाक खुदा रूह पाक बख्श दे हर एक बच्चे के दिल में, हर एक बहन भाई बुजुर्ग के दिल में खुदा बाप रूह पाक हो जाए खुदा बाप। हम तेरे साथ रूहानी हो जाए खुदा बाप। हम तेरी रूहानियत को मांगते हैं, हम तेरे कलाम को मांगते हैं, हम तेरी शिफा को मांगते हैं, हम तेरी कुदरत को मांगते हैं, हम तेरी मौज़ातों को मांगते हैं। नबूवत की नौबत बख्श दे खुदा बाप, नबूवत हमें बख्श दे खुदा बाप। ऐ पाक खुदा तू हमें संभाल। जब तू हमें संभालता है तो कौन हमारे मुखालिफ खड़ा हो सकता है? सारी इब्लीस की ताकत जाती रहती, इब्लीस हारा हुआ है, शिकस्त खोर है, क्योंकि हम यीशु के लहू से जुड़े हुए हैं। यीशु का लहू हम में है। जब यीशु का लहू हम में है तो कोई भी बीमारी, कोई तपाली, कोई गंदी तासीर ठहर नहीं सकती, बल्कि तेरे रूह पाक के फजल से, तेरी
तेरे कलाम की मदद से हम बशारती काम करते जाए, जहाँ जहाँ भी जाए तुम हमें अभी से तैयार कर दे। जहाँ हम जाना चाहता है, जहाँ तू हमें भेजना चाहता है, उस जगह को अभी से खुदा बाप बेटे रूह के नाम से मसा कर देते हैं खुदा बाप, ताकि जब हम तेरे खादम के साथ मुत्तफिक होकर वहां पहुंचे तो खुदा बाप अपनी इसके सारे बैरियर यीशु के नाम से टूट जाए और खुदा बाप तेरा रूपा झुंबश करे, बहुत सी रूहें बच जाए, बहुत से जंजीरें टूट जाए, बहुत से बीमार शिफा पाए, अबलीस से झगड़े हुए लोग आजाद हो जाए, यीशु के नाम से आजाद हो जाए और खुदा बाप तेरे लोग बरकत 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 पर बरकत पाते रहे, बरकत पाते रहे, बरकत पाते रहे, जब तक हम तेरी हजूरी में ठहरे रहे, क्योंकि तेरी आरसी बात लगी रहे और अबलीस हमेशा हमेशा के लिए बना रहे खुदा बाप, क्योंकि अबलीस हमारे पाँव के नीचे है, क्योंकि हमारा सर का ताज यीशु है। जब यीशु का ताज हम पर है तो अबलीस हमारे पाँव के नीचे है। हमें ऐसा फजल बख्श दे, हमें बोलने की कुव्वत दे, अल्फाज दे, अल्फाजों की तरतीब बख्श दे खुदा बाप। जितनी जाने तेरे हजूर में झुकी हुई है, इन सब के लिए तुझसे सलामती और बरकत चाहते हैं खुदा बाप। जितने बहन भाइयों ने, बेटों बेटियों ने तेरे हजूर अपने लब खोले हैं, दरखास्त की है, मिन्नत फरियाद की है, इसकी रात अंगेज खुशबू लेकर बरकत बख्श दे खुदा बाप। और जो बोलना चाहते हैं, तेरे हजूर मिन्नत करना चाहते हैं, उनके ज़हनों को खोल, उनकी जुबानों को खोल, ताकि वो ना बोले, तेरा रूह पाक उनमें से होकर बोले और कलीसिया बरकत पाए। यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। उठाइएगा। प्रस्तुत में आगे बढ़ेंगे, हम ज़बूर गाएंगे 141 ज़बूर। यहोवा मैं पुकारदा हाँ मेरे वाल तू, मेरे वाल तू, अच्छा तो आवाज काट, छेती आ रही आवाज काट। यहोवा मैं पुकारदा हाँ मेरे वाल तू, आगे बढ़े। आइए यीशु के जलाल के जोरदार ताली बजाइए। हालेलुया हालेलुया। यहोवा मैं पुकारदा हाँ, और पुकारना है, बुलंद आवाज के साथ पुकारना है, लब खोलने हैं ताकि जुए और बंधन भी टूटे और जुए भी खुले और यहोवा के सामने हमारी आवाज भी बुलंद हो जाए। यहोवा मैं पुकारदा हाँ मेरे वाल तू छेतिया,
हालेलुया, खुदावंद यीशु मसीह के नाम की। आइए खुदावंद की हुजूरी में दुआ करेंगे और खुदावंद को पुकारेंगे कि खुदावंद मैं जब पुकारता हूँ तो मेरी आवाज तेरी हुजूरी में पहुंचे। खुदावंद मेरी आवाज तेरे तक पहुंचे। खुदावंद मेरी दुआ की आवाज तेरी हजूरी में बखूर की तरह पहुंचे। ये शाम की कुर्बानी की तरह हो। ये हाथ उठाना खुदावंद तुझे पसंद आ जाए और खुदावंद तेरा जलाल जहां जाहिर हो जाए। खुदा कलीसिया के अंदर बेदारी ला, खुदा मेरी जिंदगी के अंदर बेदारी ला, मेरे खानदान के अंदर बेदारी ला। इस साल में हमें दुआ या जिंदगी बख्श दे, दुआ का मसबा मेरा तामीर हो जाए और मैं तेरी शुक्रगुजारी करूं। आइए दुआ करें। हालेलुया। खुदावंद कदूस मेहरबान कादिर मुतलिक आसमान और जमीन के खुदा, हम दिल की अथाह गहराइयों से तेरा शुक्र बजा लाते हैं और ऐ खुदावंद तुझे अपने दरमियान में वेलकम कहते हैं, क्योंकि तू बादशाहों का बादशाह यीशु इस वक्त हमारे दरमियान में मौजूद है। तूने अपने पाक तख्त को यहाँ पर कायम किया है और हम तेरी चरागाह की भेड़े तेरी पाक हजूरी में छुपी हुई तुझे कदूस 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 कहकर पुकारते हैं, इसलिए कि तू रब्बुल फाज इज्जत बुजुर्गी और जलाल के लायक खुदावंद है। जो कुछ आसमान और जमीन पर है वो सब तेरा ही है और बादशाही भी है तेरी ही है। तू ही इज्जत के लायक, बुजुर्गी के लायक और जलाल के लायक है और तू ही इंसान को हिकमत बख्शता, जोर बख्शता और उसे कुव्वत बख्शने वाला, दौलत बख्शने वाला तू ही है। तो क्यों ना खुदावन हम अपने सर तेरी हजूरी में झुकाएं, क्योंकि हम इंसान तेरे हाथ की कारागरी हैं और तूने हमें अपने हाथों से तराशा है और तू हमसे बेहद प्यार करता है, ताकि ऐ खुदावंद पाक खुदा हम इस बात को समझ सकें कि हमें जो कुछ भी मांगना है तुझसे मांगना है, क्योंकि हर एक चीज तू हमें प्रोवाइड करता है, मुहैया करने वाला तू है, यहोवा यरी तू है। ऐ खुदावंद पाक खुदा हमारे दिल तेरी शुक्रगुजारी से भरे हुए हैं। आज शाम ऐ खुदावंद इज्तिमाई तौर पर झुकना ऐ खुदावंद तुझे पसंद आए और जितनी दुआएं जितनी मुनाजातें की जाएं वो सब तेरी हजूरी में मकबूल ठहरे। ऐ खुदावंद पाक खुदा हम अपनी कमजोरियों का ऐ खुदावंद तेरी हजूरी में इकरार करते हैं, अपनी सुस्ती का कहली का तेरी हजूरी में इकरार करते हैं। गो कि हम पिछले साल गुजरे साल में ऐ खुदावंद उस तौर से नहीं चले, लेकिन ऐ खुदावंद पाक खुदा इस साल के लिए ऐ खुदावंद हम मिन्नत करते हैं कि तू हमें इस्तेमाल कर। हम अपने आप को ऐ खुदावंद तेरे लिए पेश करते हैं, दे देते हैं। ऐ खुदावंद जो तोड़ा खिदमत का तूने हमें बख्शा है, ऐ खुदावंद हम अपने उस तोड़े में दयानतदार बने, वफादार बने। ऐ खुदावंद तेरी अजीम मोहब्बत को हम समझ सकें, तेरी कामल मर्जी को तजर्बा से मालूम कर सकें। ऐ खुदावंद तू हमें मुआफ करने वाला खुदा है। हमारे दिल, हमारे दिमाग, हमारी सोच और हमारे ख्याल पर तू अपना कब्जा कर ले, ताकि खुदावंद हम अपने वादों से फिरे ना। ऐ खुदावंद पाक खुदा तू हमें जब भी हम गिरते हैं तो तू हमें उठा देता है, उठा खड़ा कर देता है, लेकिन ऐ खुदावंद तू हमें ये सिखाता है कि हम ऐ खुदावंद तेरे बगैर कुछ भी नहीं है। हम ऐ खुदावंद कादिर मुतलिक खुदा अपने आप को तेरी हजूरी में लेके आते हैं। तू ऐ खुदावंद हमें अपने रूह से भर, पाक रूह का मसा दे, पाक रूह की दलेरी बख्श दे पे खुदावंद पाक खुदा हमारे अंदर पाक दिल पैदा कर दे, मोहब्बत पैदा कर दे, फरोतन और आजिज दिल हमें बख्श दे, ताकि हम ऐ खुदावंद मोहब्बत से भरे हुए तेरे रूह से मामूर हो करके ऐ खुदावंद तेरी खुशखबरी के पैगाम को लेकर दुनिया तक जाएं। ऐ खुदावंद उन लोगों तक पहुंचे जो अभी तक ऐ खुदावंद तुझसे ना वाकिफ है, ऐ खुदावंद जो तुझे नहीं जानते, ऐ खुदावंद जो अंधेरे में जिंदगी बसर कर रहे हैं, जो तारीकी के गुलाम हैं। ऐ खुदावंद पाक खुदा तू हमें ऐसे लोगों तक लेकर जाएगा, हमारा ये यकीन है। ऐ खुदावंद पाक खुदा हमें तो दलेरी दे, हमें जोर बख्श दे, हमें वसाइल बख्श दे, ताकि खुदावंद हम उन तमाम कस्बों, गांव और शहरों में जा सकें। ऐ खुदावंद पाक खुदा जहां तो हमें ले जाना चाहता है, ऐ खुदावंद तूने हम तेरे इरशाद आज़म की तकमील करना चाहते हैं। ऐ खुदावंद तूने ये काम हमारे सुपुर्द किया है। ऐ खुदावंद पाक खुदा हमें इस काम में दयानतदार बना। आमीन। हम तेरे खादम के साथ मुतफिक हुए हैं। ऐ खुदावंद हमारी ये मुतफिकी हमेशा कायम रहे और हम दयानतदारी के साथ, वफादारी के साथ ऐ खुदावंद पाक खुदा तेरे पाक कलाम का बीज बोते चले जाएं, रूहों को तेरे पास लाने का सबब ठहरे। ऐ खुदावंद जकड़े हुओं को आजाद करने का सबब ठहरे। ऐ खुदावंद जो गुलामी में जिंदगी बसर कर रहे हैं उनको आजादी दे सके। ऐ खुदावंद पाक खुदा तो हमारे साथ हो,
ہم تیرے بغیر کچھ نہیں کر سکتے. ہم اے خداوند اپنے آپ کو تیرے لیے پیش کر دیتے ہیں. اے خداوند تو ہمیں اپنے جلال کے لیے اپنی گواہی کے لیے استعمال کر. اے خداوند اس سال میں جو بشارت کا کام بشارت کی رویا تیرے خادم کی معرفت ہمیں ملی ہے ہم اس پر عمل کرنا چاہتے ہیں. اے خداوند تو ہمارے ساتھ ہو. اے خداوند نیو یروشلم چرچ پر ہم تیری برکت چاہتے ہیں. اے خداوند پاک خدا تینوں چرچوں پر ہم تیری بلیسنگ چاہتے ہیں. تیرا قوی ہاتھ ہمیشہ تیرے لوگوں پر بڑھا رہے. اے خداوند پاک خدا سعید کلونی کے لیے گلشن شباز ٹاؤن کے لیے جمیل آباد کے لیے اے خداوند ہمیں تو بیداری کی روح بخش دے. ایسے نوجوان اے خداوند تو کلیسیا میں اٹھا کھڑا کر جو تیری خدمت کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں. اے خداوند پاک خدا تو ہمارے ساتھ ہو. ہماری کمزوریوں میں ہمارا زور بن. اے خداوند پاک خدا تو اپنے خیال ہمیں بخشتا ہے. ہم اس بات کے لیے تو شکر ادا کرتے ہیں. یہ زندگی اے خداوند تو نے ہمیں دی ہے اور اے خداوند ہمیں خاندان بخشے ہیں گھرانے بخشے ہیں. اے خداوند ہمیں بے خداوند اولاد بخشی ہے. اے خداوند پاک خدا ہم محنت کرتے ہیں کہ تو ہمیں اس لائق بنا کہ خداوند ہم اپنی اولاد کی اے خداوند اچھی دیکھ بھال کریں. تیرے ڈر اور تیرے خوف میں رہتے ہوئے تیرے کلام کا بیج ان کی زندگیوں میں بھر سکیں تاکہ وہ جب جوانی میں آئے تو وہ پھلدار ہوں میوہ دار ہوں. اے خداوند پاک خدا ہماری تو مدد کر. اے خداوند پاک خدا ہم تیری حضوری میں گڑگڑاتے ہیں ہم تیری حضوری میں چلاتے ہیں. اے خداوند پاک خدا آج شام ہمارا تیری حضوری میں چلانا گڑگڑانا تجھے پسند آئے اور تو اس کی راحت انگیز خوشبو لے. اور اے خداوند ہماری دعائیں ہماری مناجاتیں اے خداوند تیری حضوری میں مقبول ٹھہریں. تم پہ خداوند قادر مطلق خدا ہے اور تو دیکھتا بھی ہے سنتا بھی ہے اور چھوتا بھی ہے. تو چھونے والا خدا ہے. اے خداوند زندگیوں کو بدلنے والا خدا ہے. تو نور ہے اور اے خداوند جو اے خداوند تیرے پیروکار ہیں تو چاہتا ہے کہ وہ بھی اے خداوند نور کی طرح چمکے. جہاں جائیں ہماری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے. اے خداوند پاک خدا تو ہمیں اس لائق بنا ہمیں اس لائق بنا ہمیں تیار کر ہمیں بیدار کر. اے خداوند پاک خدا ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو اے خداوند ہمارے ساتھ رہتا ہے. ہم جب بھی تجھے پکارتے ہیں تو ہماری پکار کو سنتا ہے ہماری دعاؤں کو سنتا ہے. اے خداوند تمام ایلڈرز کے لیے نیو یروشلم چرچ کی اے خداوند تمام خاندانوں کے لیے گھرانوں کے لیے اے خداوند ہم دعا کرتے ہیں. اے خداوند آمدن کے تمام وسائل کو تو بڑھا دے. بے روزگاری کے بندھن یسوع کے نام سے ٹوٹ جائیں. جتنے نوجوان بیٹے بیٹیاں سکول کالجز میں اسٹڈی کرتے ہیں اے خداوند ان کی کامیابی کے لیے دعا کرتے ہیں سرفرازی کے لیے دعا کرتے ہیں بیداری کے لیے دعا کرتے ہیں. اے خداوند پاک خدا تمام بچوں کو نوجوانوں کو بیٹوں بیٹیوں کو پہ خداوند تو کامیاب کر اور اپنی لو لگا اپنی لگن لگا تاکہ خداوند پاک خدا ہم تیری کامل مرضی کو سمجھ سکیں. ہماری زندگی میں تیرا کیا پلان ہے ہم اس بات کو سمجھ سکیں اور اے خداوند تیری مرضی کے مطابق اے خداوند ہم اپنی زندگیاں بسر کریں تاکہ جب تو آئے تو ہم ہوا میں اٹھ کر بادلوں میں تیرا استقبال کر سکیں. تیرے برگزیدہ لوگوں کے ساتھ مل کر اے خداوند شاہی خانوں کا فرقہ بن سکیں مقدس قوم ٹھہریں. اے خداوند پاک خدا تو ہماری مدد کر ہماری رہبری کر ہماری رہنمائی کر. اے خداوند پاک خدا کلیسیا کی بڑھوتی چاہتے ہیں نئے خاندان چاہتے ہیں نئے گھرانے اس کلیسیا کے ساتھ منسلک ہوں. اے خداوند پاک خدا تو ہمیں اے خداوند اپنے جلال کے لیے استعمال کر. جب ہم نکلیں تو اے خداوند پاک خدا تیرا پاک روح ہمارے ساتھ ہو. اے خداوند کلیسیا ہمارے لیے دعا گو ہو. اے خداوند کلیسیا کی دعاؤں کی سپورٹ سے ہم آگے بڑھیں تاکہ اے خداوند جہاں بھی جائیں فتح پائیں یسوع نام میں فتح پائیں اور اے خداوند تیرا بیٹا یسوع ہمارے ساتھ ہو. اے خداوند پاک خدا تو ہماری مدد کر ہماری کمزوریوں میں ہمارا زور بن. یسوع کے نام سے مانتے ہیں آمین. سب کہیں ہالےلویا. بولو خداوند یسوع مسیح کے نام کی پرستش کریں گے. زبور نمبر 103 گائیں گے. رحمت نال ہے پریا ہویا پاک یہوہ. تالی بجا کر پوری جان کے ساتھ پوری خوشی کے ساتھ پوری قوت کے ساتھ ہم نے یہ زبور گانا ہے. رحمت نال ہے پریا ہویا پاک یہوہ
तरस पिता ने खाना, अपने पुत्रा होते तेरा तरस पिता ने खाना, अपने जलन वाले आयो से तेरा आप बनावट सारी, क्योंकि जानता है ओ साड़ी, आप बनावट सारी, बने हमें पीछे रसी, कलना बसारी, बने हमें पीछे रसी, कलना यीशु मसीह के नाम की यीशु का जला के जोर दाता लेके चलेगा जो बड़ी रहमत से, बड़ी कुदरत से, बड़ी मोहब्बत से भरा हुआ खुदावंद है। हालेलुया। आइए अपने सर झुकाएं, दुआ करेंगे। हालेलुया। उसकी रहमत के लिए, उसके करम के लिए, उसकी शफकत के लिए, उसकी मेहरबानी के लिए आइए हम उसकी शुक्रगुजारी करें, क्योंकि उसकी शफकत अबदी है, उसकी रहमत अबदी है, वो हमसे प्यार करता है। आज उसकी शुक्रगुजारी करेंगे। हालेलुया, हालेलुया। दुआ करे, रब खोलेगा। खुदा तेरी तारीफ और तमजीद करते प्रभु पिता इस्लामती के शहजादे, ऐ खुदावंद खुदा अज़ली इफ्तिशार करने वाले खुदा, हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र अदा करते हैं। पाक खुदा तेरे मजदे के लिए इस वक्त पे अकदम पर तक लगा चुका है। पाक खुदा आसमानी बाप
तेरे पाक रूह के लिए, तेरे मसा के लिए पाक खुदा शुक्र अदा करते हैं। ऐ खुदावंद खुदा तूने अपना प्यार हम पर यूं ज़ाहिर किया कि जब हम गुनहगार थे तो पाक खुदा तूने हमारे लिए अपनी जान दी और प्यार खुदा हमारे लिए निजात का इंतजाम किया। तेरे प्यार के लिए प्यार खुदा शुक्र अदा करते हैं पाक खुदा आसमानी बाप। ऐ खुदावंद खुदा गुज़रे सालों में हम कमजोर रहे पाक खुदा आसमानी बाप। ऐ खुदावंद खुदा जिस तरह तू चाहता था उस तरह हम तेरे साथ ना चल सके। ऐ खुदावंद अपनी कमजोरियों का इकरार करते हैं, अपनी खताओं का इकरार करते हैं, मान लेते हैं तेरे हुजूर पाक खुदा आसमानी बाप हमें माफ फरमा। तू रहीम बाप है, तू रहम करता है, तू अपने बच्चों को प्यार करता है पाक खुदा आसमानी बाप। मुझ पर रहम कर, मेरे खानदान पर रहम कर पाक खुदा आसमानी बाप। ऐ खुदावंद खुदा मैं दुआ करता हूँ कि मेरे खानदान में, मेरे घर में प्यार खुदा तेरा मज़बा जारी जारी रहे। दुआ प्यार खुदा यीशु तमाम बच्चे करें पाक खुदा आसमानी बाप। ऐ खुदावंद खुदा पुलिस को भगा पाक खुदा आसमानी बाप। आने वाले सालों में मैं अपने बेटों के लिए दुआ करता हूँ खुदावंद खुदा वो प्यार खुदा यीशु तुझे शख्सी निजात हिंदा कबूल करे और खुदावंद खुदा तेरे साथ चले। ऐ खुदावंद खुदा प्रभु पिता इस्लामती के शहजादे तूने मुझे जिंदगी बख्श दी पाक खुदा आसमानी बाप। ऐ खुदावंद तूने मौत के चुंगल से मुझे बचाया था पाक खुदा आसमानी बाप। मैं दिल की गहराइयों से तेरे इस रहम के लिए, इस प्यार के लिए शुक्र अदा करता हूँ। तूने जिंदगी बख्शी पाक खुदा, बाकी मादा जिंदगी में अपने साथ चलने का भारी फजल बख्श दे। ऐ खुदावंद खुदा मैं तेरे साथ चलूं और प्यार खुदा तेरी कामल आसमानी मर्जी को अपनी जिंदगी में पूरा करूं। तेरा यीशु नाम मेरी जिंदगी में ऊंचा दर्जा पाए, जलाल पाए पाक खुदा आसमानी बाप। ऐ खुदावंद खुदा प्रभु पिता इस्लामती के शहजादे अपने बेखुदा रहमत के दरवाजों को खोल पाए खुदा यीशु। घरेलू तमाम परेशानियां यीशु मसीह के नाम से दूर कर देना। जब तमाम कलीसिया के घरों के लिए दुआ करते हैं पाक खुदा आसमानी बाप। तेरा जोर वाला हाथ, तेरा प्यार खुदा शिफा वाला हाथ बढ़े, तेरा प्यार खुदा नफाजत वाला हाथ बढ़े पाक खुदा आसमानी बाप। तमाम कलीसिया इमरान के घरों में प्यार खुदा तू चलता फिरता नजर आए। ऐ खुदा इस कलीसिया में चलता फिरता नजर आए। तमाम प्यार खुदा परेशानियां यीशु मसीह के नाम से रहम फरमा पाक खुदा आसमानी बाप। हर मुश्किल यीशु मसीह के नाम से दूर हो पाक खुदा आसमानी बाप। ऐ खुदावंद खुदा प्रभु पिता इस्लामती के शहजादे यरूशलेम प्यार खुदा मिनिस्ट्री के लिए शुक्र अदा करते हैं। जितनी बरकत तूने दे दी है पाक खुदा इससे साबित है कि तू हमारे साथ है पाक खुदा आसमानी बाप। ऐ खुदावंद खुदा आसमानी बाप दिल की गहराइयों से प्यार खुदा शुक्र अदा करते हैं तेरे प्यार खुदा इब्राहिम यूट्यूब चैनल के लिए, जिसके जरिए से तू प्यार खुदा कलाम फैला रहा है पाक खुदा आसमानी बाप। लोगों तक कलाम फैलता है पाक खुदा, बहुत सी रूहें बचती हैं पाक खुदा आसमानी बाप। बहुत से लोग कलाम सीखते हैं पाक खुदा आसमानी बाप। इस बात के लिए तेरा शुक्र करते हैं पाक खुदा आसमानी बाप। है खुदावंद खुदा 2024 में हमें जोर बख्श खुदा यीशु अपने साथ चलने का फजल बख्श दे पाक खुदा आसमानी बाप। प्यार खुदा तेरी बेखुदा टीम के लिए, तेरे खादम के लिए, तेरे सुरमा के लिए दुआ करते हैं पाक खुदा। प्यार खुदा आसमानी बाप उसके साथ हो पाक खुदा आसमानी बाप। प्यार खुदा जैसे वो कलाम पेश करता है उसके साथ होता है पाक खुदा आसमानी बाप। जो प्यार खुदा उसने विजन रखा है पाक खुदा बशारत के लिए, ऐ खुदा तेरी टीम को तेरे स्पुर्द करते तेरे कवि जलाली हाथों में दे देते हैं पाक खुदा। जहाँ टीम जाती है बड़ी मोहब्बत से प्यार खुदा यीशु आसमानी बाप तेरी मोहब्बत में आगे बढ़ते हुए, तुझसे जोर पाते हुए पाक खुदा अबलीस पर गालिब आए पाक खुदा और बहुत सी रूहों को जीतने का प्यार खुदा यीशु आसमानी बाप सबब बन जाए। ऐ खुदा इस साल में बहुत सारी कलीसिया की बढ़ती चाहते हैं, बहुत सारे खानदान चाहते हैं पाक खुदा शामिल हो जाए। ऐ पाक खुदा आसमानी बाप प्रभु पिता इस्लामती के शहजादे रहम फरमा और प्यार खुदा यीशु आसमानी बाप। ऐ खुदा बच्चों के साथ हो आसमानी बाप। खुदा जो प्यार खुदा संडे स्कूल लगता है उसमें भी प्यार खुदा तेरी बरकत चाहते हैं पाक खुदा आसमानी बाप। ऐ खुदा बहनों की मीटिंग के लिए खुदा तेरी बरकत चाहते हैं पाक खुदा। नए नौजवान चाहते हैं पाक खुदा आसमानी बाप। ऐ खुदा जो तेरे प्यार खुदा खिदमत में हिस्सा लें, हमें सबको अपने अपने तोड़े की पहचान बख्श दे और प्यार खुदा यीशु आसमानी बाप हम इस तोड़े के मुताबिक खिदमत को प्यार खुदा आगे पेश हो और प्यार खुदा तेरी खिदमत करें, तेरे साथ साथ प्यार खुदा चले और प्यार खुदा तेरी बातें सीखें, तेरा कलाम हमें प्यार खुदा हो, तू हमारे साथ हो पाक खुदा आसमानी बाप। ऐ खुदा आने वाले दिनों में प्यार खुदा तमाम मुसीबतें यीशु मसीह के नाम से जाती रहे पाक खुदा आसमानी बाप। ऐ खुदा प्रभु पिता इस्लामती के शहजादे तेरे पाक अरफान में आगे बढ़े, तेरे फजल में आगे बढ़ते रहे पाक खुदा आसमानी बाप। ऐ खुदा हमें पाक खुदा तेरे कलाम के मुताबिक प्यार खुदा अपने खादम की दिल से
दो चंद इज्जत करें और प्यारतन इस विजन को आगे बढ़कर प्यारतन उसके साथ उसके प्यारतन हर मिशन में उसके साथ प्यारतन चलें। हमें बरकत दे पाक खुदा, ऐसी कामयाबी कामरानियत आकर कि प्यारतन यीशु तेरा काम बढ़ता ही चला जाए। ये सब कुछ मांगते हैं खुदा यीशु मसीह के नाम से, आमीन। सब कहें हालेलुया। खुदा के ज़िंदगी बख्श मुक़द्दस कलाम में से याकूब का खत है, उसका 5वां बाब, उसकी 16वीं आयत से। याकूब का खत है, उसका 5वां बाब है, उसकी 16वीं आयत से। उसके बाद फिर जो बहन भाई रह गए फिर वो भी दुआ में शरीक होंगे, फिर हम एक इज्तिमाई दुआ करेंगे और फिर खुदा के ज़रिए में अपने विजन को भी खुदा के सामने रखेंगे और मिनिस्ट्री के तमाम उन विंग्स के लिए जो खुदा ने मुख्तलिफ तरह से हमें दिए हैं कि हम उसमें खिदमत कर सकें, हम उसके लिए भी दुआ करेंगे और कलाम का हिस्सा सीखेंगे। 16वीं आयत में लिखा, पास तुम आपस में एक दूसरे से अपने अपने गुनाहों का इकरार करो और एक दूसरे के लिए दुआ करो ताकि शिफा पाओ। रासबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था, उसने बड़े जोश से दुआ की कि मैं ना बरसे, चुनांचे 3.5 बरस तक जमीन पर मैं ना बरसा। फिर उसने दुआ की तो आसमान से पानी बरसा और जमीन में पैदावार हुई। कलाम खुदा का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बायस से बरकत हो। सब कहें आमीन, हालेलुया। अच्छा, शोर बंद हो जाए, जरा बच्चे बैठ जाएं। एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था, हम जैसा और हम जैसी तबीयत वाला शख्स था, खुदा का बुलाया हुआ था, भेजा हुआ था, एलची था, नबी था उसका। इस पर भी दुख आते थे, इस पर भी मुसीबतें आती थी, इसकी मिनिस्ट्री को भी खतरे लाक होते थे, इसकी मिनिस्ट्री में भी मुश्किलात आती थी। इवन कभी कभी ये खुद भी मायूस हो जाता था। और इसके पास बहुत सारे शिगिर्द थे, अम्बियाज़ादे थे जो इसके पास आकर तालीम पाते थे। इसके बहुत सारे शिगिर्द थे जो इससे मुतासर थे और इसने बहुत सारे लोगों को तालीम दी थी। इसकी पूरी एक मिनिस्ट्री, पूरा एक मदरसा था इसका, पूरी एक सेमिनरी थी जहां पर ये लोगों को तैयार करता था। और उसी में हम देखते हैं कि एलीशा भी उस मिनिस्ट्री का हिस्सा बना, उस सेमिनरी में गया और उसने सीखना शुरू किया और फिर खुदा के बुलावे में शरीक हो गया। एलिया की दुआ बड़ी मशहूर है। आज हम सिर्फ उसकी दुआ पर बात करेंगे, बाकी लाइफ पर अभी इतनी बात नहीं करेंगे, लेकिन इतना ही काफी है कि हम इसको बात को समझ जाएं कि एलिया हमारा हम तबीयत था। तो उसकी बाकी जात के जो पहलू हैं कि वो कैसा था खाने पीने में और मामलात में, दिल में, सोच में, बाकी मामलात में वो कैसा, वो फिर किसी वक्त सीख लेंगे कि वो कैसा शख्स था, लेकिन फिर भी खुदा के लिए बड़े काम का था। इसकी दुआ बड़ी मशहूर है। जब भी आप किताबों को उसको खोलेंगे और आप ऐसे लोगों को देखेंगे जो दुआ करने वाले लोग थे, तो उनमें एलिया जो होगा वो सरफरिस्त होगा। दानियल भी बड़ा सरफरिस्त है, लेकिन जो नबी है, जो एलिया है, इसकी दुआ इसलिए बड़ी मशहूर है और दुआ सरफरिस्त है क्योंकि कलाम कहता है कि ये रास्तबाज था। एक ऐसी सरजमीन में, एक ऐसी जगह पर जहां पर लोग गैर मबूदों को मानते हैं और खास तौर पर वहां पर बाल देवता का जिक्र है, अस्तरात की पूजा की जाती थी। और इसके पास, इसके अगेंस्ट जो लोग खड़े थे वो पावर वाले थे। वो बादशाह की बीवी थी जिसका नाम इजबल है, अखिया बादशाह, यानी वो गवर्नमेंट भी बाल देवता की पूजा करने वाली और उसकी फेवर बादशाह और मलका कर रहे हैं। और सिर्फ यही नहीं है, इसके मुकाबला में 450 झूठे नबी भी मौजूद हैं और वो हर वक्त दरबार में खड़े होकर बादशाह की आओ भगत करते रहते, उसकी टीसी करते रहते, उसको वो सारे मामलात अपने देवताओं की वजह से बताते रहते कि बादशाह जो है वो उसकी खुशामद होती रहे और उसके कामों और उसकी बढ़ोतरी और उसकी सरफराजी की बातें की जाती रही। लेकिन इसी दौरान में बादशाह तो और मलका तो अपने जगह सेटिस्फाई समझे जाते थे कि वो ठीक है जी, लेकिन पूरी कौम जो है
وہ گناہ میں ڈوبی جا رہی تھی، پوری قوم جو ہے وہ پاپوں میں ڈوبی جا رہی تھی۔ وجہ یہ تھی کہ 450 جھوٹے نبی جو ہیں وہ لوگوں کو، اور خاص طور پر بادشاہ کے دربار سے یہ بات اور حکم نامے نکلتے کہ بعد ہوتا یہ پوجا کی جائے۔ لوگ ڈاما ڈول، اسرائیل کے لوگوں کو انہوں نے کیا کر رکھا تھا؟ ڈاما ڈول کر رکھا تھا۔ دو خیالوں میں بٹے ہوئے لوگ، اگر وہ گورنمنٹ کے اگینسٹ جاتے ہیں تو پھر ان کو مشکل پیش آتی ہے، اگر وہ سچے خدا کی پوجا اور پرستش کرتے ہیں تو گورنمنٹ جو ہے ان کو دکھ دیتی ہے۔ ایون ایزبل نے ایک شخص کو مروا ہی ڈالا جب اس کا پاکستان سے لینا تھا، ریاکاری کے ساتھ روزے رکھوائے، دعائیں کروائے، جھوٹے نبیوں سے نبوتیں کروا کر اس نے اس پورے پاکستان پر، اس کے کھیت پر کیا کر دیا؟ قبضہ کر دیا۔ اب لوگ خوف زدہ تھے، ایسی گورنمنٹ کے خلاف وہ کیسے کھڑے ہوں، اور لوگ خدا کی قربانی کرنے سے بھی وہ گن کھا رہے تھے۔ ایون کہ وہاں پر لکھا کہ لوگوں کے گھروں میں جو دعا کے مذبے تھے یا عبادت خانے سمجھ لیں یا دعا کی جگہ جو ہے وہ بھی اب ختم ہو چکی، ڈھا دی گئی ہے، اور کلام کہتا ہے کہ وہاں پر جو مذبح ہے وہ ڈھایا ہوا ہے۔ اسی اسنا میں خدا کا بندہ، خدا کا نبی ایلیا بھی موجود ہے، اور صرف یہ نہیں ہے، اگر آپ رومیو خط پڑھ لیں، آپ سلاطین کی کتاب پڑھ لیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ اس بات کا شکوہ اور گلہ ایلیا کرتا ہے کہ انہوں نے تیرے لوگوں کو، تیرے نبیوں کو قتل کروایا ہے، میں بس اب اکیلا بچ گیا ہوں۔ اس قدر دکھ اور مشکل کا وقت تھا، لیکن ایسے وقت میں ایماندار ایلیا، اور آج کے ایماندار کے یہ نمونہ ہے ایلیا کی دعا۔ ایسی استنا میں، ایسی کنڈیشن میں جب لوگ بتوں کو پوج رہے ہیں، جھوٹ کے پریت کے پجاری ہیں، تو اس وقت میں ایلیا ایماندار جو ہے آج کے ایمانداروں کے لیے میں سمجھتا ہوں وہ اس کو لیڈ کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ اگر آج کا ایماندار ایسی کنڈیشن میں کہ وہ مشکلات کا شکار ہے، وہ دکھوں کا شکار ہے، گورنمنٹ اس کے خلاف ہو اور بادشاہتیں اس کے خلاف ہوں، لیکن سچا خدا جو ایلیا کا خدا ہے، جو بادشاہ ہے، جو مالک ہے، جو دعاؤں کو سننے والا ہے، جو آسمان کو کھول بھی سکتا ہے اور بند بھی کر سکتا ہے، ایسے وقت میں یہ گھٹنے جو ہیں وہ سچے اور زندہ اور قادر مطلق خدا کے سامنے ٹیکتا ہے۔ یہ چھپا بھی، اسے چھپنا بھی پڑا، جب اسے مشکلات کا سامنا تو چھپتا بھی تھا، اپنی جان کو بچا بھی رہا تھا، میری جان باقی رہے، لیکن کلام ہمیں اور باتیں بھی بتاتا ہے۔ راست باز کی دعا کے اثر سے بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں یعقوب جب یہ بات لکھ رہا تھا اس نے ایلیا کی دعا کو راست باز کی دعا کے ساتھ اٹیچ کیا، اور سلیمان بھی امثال میں لکھتا ہے کہ راست باز کی دعا سے شہر کیا پاتا ہے؟ سرفرازی پاتا ہے۔ ایسے وقت میں جب اسرائیل کے لوگ گھراوٹ کا شکار ہیں اور وہاں پر 450 جھوٹے نبی موجود ہیں اور کوئی رستہ نہیں نظر آتا، آسمان بند نظر آ رہا ہے، لوگ جو ہیں وہ گناہ کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، دو خیالوں میں، دو سوچوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، ڈاما ڈول ہیں، ایمان ان کا متزلزل نظر آتا ہے۔ خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ راست باز کی ضرورت ہے ملک کو، شہر کو، اور یہاں مثال کی کتاب میں جو بات لکھی ہے شہر سرفرازی پاتا ہے۔ تو کلام میں تواریخ کی کتاب میں بھی یہ بات لکھی ہے، تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاکسار بن جائیں، میرے دیدار کے طالب ہوں، تو میں آسمان پاس سے سن کر ان کے گناہوں کو معاف کروں گا اور ان کے ملک کو کیا کروں گا؟ بحال کروں گا۔ یہ بحالی، یہ ملکوں کی بحالی، یہ شہروں کی بحالی، یہ زندگیوں کی بحالی، یہ خاندانوں کی بحالی، یہ صرف اور صرف دعا میں پنہاں ہے، خدا کی حضوری میں پنہاں ہے، خدا کے قدموں میں جھکنے سے ہے، اس کی حضوری میں گھٹنے ٹیکنے سے ہے، اس کی حضوری میں آنسو بہانے سے ہے۔ اور خدا اس وقت میں بنی اسرائیل کے ساتھ جب کلام کرتا ہے تو وہ اپنی بری راہوں سے باز آ جائیں۔ آج بھی خدا پاکستان کے لوگوں سے، ملتان کے لوگوں سے، کلیسیا نیو یروشلم کے لوگوں سے یہ کلام کر کے کہتا ہے کہ تمہاری بحالی، تمہاری بیداری، تمہاری سرفرازی، تمہارا بڑھنا، تمہارا خدا میں سرفراز ہونا ایک ہی بات میں ہے، اور وہ دعا ہے۔
وہ دعا ہے. اگر کلیسیا دعا کرنے والی ہو، اگر ایماندار دعا کرنے والا ہو، اگر ایماندار خدا کی حضوری میں دست دعا بلند کرنے والا ہو، اور وہ دیوی اور دیوتوں کے سامنے نہیں بلکہ زندہ خدا کے سامنے اپنے گھٹنے ٹیکنے والا ہو، اپنے ہاتھ بلند کرنے والا ہو، تو کلام میں لکھا ہے میرا ہاتھ اٹھانا خداوند شام کی قربانی کی طرح ہو. ہاللیلویا ہاللیلویا. ایلیا ہمارا ہم طبیعت انسان تھا. بہت خوبصورت ہے یہ الفاظ آج کے ایماندار کو تقویت دے رہے ہیں کہ آپ کے آس پاس حالات فرق ہو سکتے ہیں، زندگیاں تباہ ہو رہی ہیں، دیوتوں کو پوجا جا رہا ہے، حکمران اگینسٹ ہیں، لیکن یہ حالات کوئی نئے نہیں ہے، یہ فرسٹ ٹائم نہیں ہوا ہے. ایماندار کے ساتھ، کلیسیا کے ساتھ، راست باز کے ساتھ کبھی بھی کلیسیا کو، کبھی بھی ایماندار کو حالات سازگار نہیں ملے اور نہ مل سکتے ہیں، نہ ملیں گے. تو کلام ہمیں بتاتا ہے ایلیا ہمارا ہم طبیعت انسان تھا، اس نے بڑے جوش سے دعا کی. ہاں، دعا کا ایک جوش ہے، دعا کا ایک ولولہ ہے، دعا کی ایک اسپرٹ ہے، دعا کی ایک تحریک ہے. اور وہ تحریک اگر ایماندار کی زندگی کے اندر ہو، کلیسیا کے اندر ہو، تو پھر کلیسیا جو ہے اس کے بارے میں لکھا ہے کہ تو آسمان کو بند بھی کر دے گی اور آسمان کو کھول بھی دے گی. تجھ پر عالم ارواح کے دروازے بھی غالب نہیں آئیں گے. میں عالم ارواح کی کنجیاں، چابیاں بھی تجھے دے دیتا ہوں، تجھ پر غلبہ نہیں آ سکتا ہے. یہ کلیسیا کی حالت ہے. لیکن کلیسیا تب کمزور نظر آتی ہے، مانگتی ہوئی نظر آتی ہے، اور وہ در در کی ٹھوکریں کھاتی نظر آتی ہے جب وہ زندہ خدا، اپنے مالک، اپنے منجی، اپنے خداوند کو چھوڑ کر وہ دیوی اور دیوتاؤں اور گورنمنٹ اور لوگوں کے سامنے، آفیشلز کے سامنے وہ اپنے ہاتھوں کو پھیلاتے ہیں اور اپنے گھٹنوں کو ٹیکتے ہیں اور اپنے آپ کو زندہ خدا کی بجائے انسان پر بھروسہ کرنے کے اختیار کرتے ہیں. یرمیہ کہتا ہے ملعون وہ شخص ہے جو بشر کو اپنا بازو جانتا ہے، لیکن وہ شخص مبارک ہے جو خداوند پر توکل کرتا ہے. ہاللیلویا. اس نے بڑے جوش سے دعا کی. روحانی جوش بہت ضروری ہے. کلام میں رومی کے خط میں پالوس نے یہ کہا روحانی جوش سے بھرے رہو. یہ جوش ضروری ہے، یہ روح کا جوش ہے، یہ ایسی تحریک ہے جو ہمیں اندر سے تیار کرتی ہے، جو ہمارے اندر آ کر کام کرتی ہے اور ہمیں تیار کرتی ہے کہ ہم یسوع مسیح کے نام کی خاطر دکھ بھی اٹھا لیں، یسوع نام کی خاطر بھوکے اور پیاسے بھی ہو جائیں، یسوع نام کی خاطر اپنی زندگیوں کو بھی دے دیں، ہم اس کی خاطر کچھ چھوڑ بھی دیں، ہم اس کی خاطر بیچ بھی ڈالیں، ہم اس کی خاطر اپنی چیزوں سے منحرف بھی ہو جائیں. تو کلام ہمیں کچھ اور باتیں بتا رہا ہے. آگے بڑھیں گے. اس نے بڑے جوش سے دعا کی، مین آور سے، مین آور سے. اور آگے کیا لکھا ہے؟ چنانچہ 3.5 برس تک زمین پر مین نہیں برسا. یہ کیسی زبردست بات ہے. خدا کی ایسی فیور جو خاص اس کے لوگوں کے لیے ہے. اور کلام میں لکھا ہوا ہے کہ وہ اپنے میں کو نیکوں اور بدوں دونوں پر کیا کرتا ہے؟ اپنے میں کو نیکوں اور بدوں دونوں پر برساتا ہے. سورج کو نیکوں اور بدوں دونوں پر غور کرے. یہاں پر تو میں کو بند کر رہا ہے. یہ خاص فضل، یہ خاص فیور، یہ کس کے ساتھ ہے؟ یہ ایماندار کے لیے ہے، یہ راست باز کے لیے ہے. یہ خاص فیور کہ وہ آسمان کو بند کر دے کہ میں نہ برسائے. آج بہت دفعہ ہم سوچتے ہیں کہ خدا تو دونوں پر ہی میں برسانے والا ہے. ہاں ایسا ہے، پر خاص اور خاص ایمانداروں، راست بازوں کے لیے کہ کہنے پر وہ میں بند بھی کر دیتا ہے. سورج کو چمکاتا ہے نیک اور بد دونوں کے لیے. پر یشوا کی کتاب میں لکھا ہے اس نے یشوا کی دعا پر سورج کو کیا کر دیا؟ روک بھی دیا. آسمان بند بھی کرتا ہے اور آسمان کھولتا بھی ہے. کھانا روٹی سب کو کھلاتا ہے. اس کا ایسا فضل جاری ہے کہ سارے روٹی کھا کے سوئیں. اس کو مانتا کوئی نہیں مانتا. لیکن آسمانی من جو ہے وہ اسپیشل اور خاص
اپنے لوگوں کو جن پر اس کی نظر ہے، کرم ہے، اس کی رحمت ہے، وہ صرف انہی کو کھلاتا ہے. اور بنی اسرائیل قوم نے آسمانی من کھایا، اور زبور میں کہتا ہے اس نے فرشتوں کی غذا کھائی اسپیشل. آج کلیسیا جو اسپیشل ہے، اس کی دلہن ہے، اس کے خون سے دھلی ہوئی ہے، اور اس نے اس کے لیے جان بھی دی ہے. تو میرے عزیز بہن بھائیوں، کلیسیا کو وہ کہتا ہے کہ وہ دعا کرنے والی بن جائے، وہ خداوند کی حضوری میں دستے دعا بلند کرے، اس کی حضوری میں ٹکے، اس کی حضوری میں آ جائے. یسوع نے شاگردوں کو یہ بار بار اس بات پر کہا، دعا کرو، دعا کرو اور دعا کرو. لیکن وہ کیا کرتے تھے؟ سو جاتے تھے، نیند آ جاتی تھی، تھکے ہوئے تھے. دنیا تھکا دیتی ہے، دنیا کی خواہش کے پیچھے بھاگتا بھاگتا ایماندار تھک جاتا ہے. دنیا کے پیچھے بھاگ بھاگ کر اس کا جسم جو ہے وہ چھلنی بھی ہو گیا، داغوں سے، زخموں سے چور ہے، وہ تھکتا ہے، وہ سوتا ہے. لیکن خداوند کہتا ہے کہ جاگ. اور آج بھی مجھے بھی اور آپ کو بھی کہتا ہے کہ تم کیا کرو؟ جاگ جاؤ، جاگو ایماندارو. ہمیں جاگنے کی ضرورت ہے، ہمیں بیدار ہونے کی ضرورت ہے. اور کلام کہتا ہے اس نے بڑے جوش سے دعا کی، میں نہ برسا. چنانچہ 3.5 برس تک، کتنے برس تک جی؟ 3.5 برس تک زمین پر میں نہ برسا. یہ کیسا زبردست راست باز ہے. اور کلام ہمیں بتاتا ہے راست باز کی دعا کے اثر سے کیا ہو سکتا ہے جی؟ بہت کچھ ہو، سب کچھ ہو سکتا ہے. اگلی آج بڑی زبردست ہے. پھر اس نے دعا کی تو آسمان سے پانی برسا اور زمین میں کیا ہوئی؟ پیداوار ہوئی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر زمین میں پیداوار نہیں ہو پا رہی، اس کی وجہ بھی ایماندار ہی ہے. مجھے یاد ہے میں ایک فیملی کے ہاں گیا تو ان کا گھر تھوڑا چھوٹا ہی تھا لیکن تھوڑا کچا تھا. وہ بھائیو بہن نے کچھ چھوٹی کیاری بنائی ہوئی تھی ایسے، اس میں انہوں نے مختلف طرح کے چیزیں لگائی تھی، دھنیا لگایا، پودینہ لگایا، ٹماٹر لگائے، انجیر کا درخت بھی اس میں لگایا ہوا تھا پودا انہوں نے، اور بینگن لگا دیتے، کبھی کچھ چیزیں، اور بھنڈی لگائی ہوئی تھی، مکئی کے بھی 1-2 پودے لگائے ہوئے تھے. کافی انہوں نے اچھا باغیچہ چھوٹا سا بنایا ہوا تھا. تو وہ ایک دن مجھے کہنے لگے کہ عادل صاحب یہ جو ہماری بیگن والی بیل ہے نا، اس میں بینگن ہی لگ رہے ہیں، آپ نے اس کے لیے کیا کرنی ہے؟ دعا. اچھا اس وقت مجھے فوراً نہیں سمجھ آئی اس بات، میں نے دعا کر دی کہ ٹھیک ہے ان کا ایمان ہے، کیونکہ وہ مجھے ٹماٹر بھی دے رہے تھے توڑ کے وہاں سے. جب ان کے ہاں جاتے تو کوئی نہ کوئی چیز، وہ انجیر خاص طور پر وہ دیے انہوں نے مجھے کہ یہ آپ کے لیے ہم نے رکھا ہوا ہے. پہلے انجیر بھی لگتے تھے. تو جب نیکسٹ ٹائم اس کو پھل لگا تو انہوں نے مجھے دکھایا کہ یہ دیکھیں اس کے اوپر بینگن لگے ہیں. پھر اس بات پر دھیان دیا، زمین میں پیداوار کب ہوتی ہے؟ جب دعا ہوتی ہے. ہمارے ہاں دعا کی روٹین نہیں ہے، اور ہم صرف سمجھتے ہیں کہ دعا جو صرف چرچ میں آگے کرنی ہے. کھیت کے کنارے کھڑے ہو کے دعا نہیں ہونی، جانوروں کے لیے دعا نہیں ہوگی، ایسا. اور ہم اس بات کو بھول جاتے ہیں کہ خدا ہمارا سب کچھ کرنے میں قادر مطلق ہے. زمین میں پیداوار تب ہو سکتی ہے، ہمارے ملک کی زمین پیداوار دے سکتی ہے اگر اس کے لیے ہم خدا مجھ سے دعا کریں گے. زبور 67 میں بھی یہ بات لکھی ہے، 85 زبور میں یہ بات لکھی ہے، زمین اپنی پیداوار دے گی. خدا ہم پر رحم کرے، اپنے چہرے کا نور ہم پر جلوہ گر کرے. تو کہتا کہ زمین اپنی پیداوار دے. ہاں ایک مشکل ہے کہ جب ہمیں کچھ ملتا ہے تو ہم اسے خدا کے پاس نہیں لاتے، پھر اسے لانے کی ضرورت ہے. اگلی بات بھی پڑھیں گے ایلیا کی لائف میں. ایلیا تواریخ اصلاح 3 ہے، اس کا 18واں باب، اس کی 31ویں آیت، بلکہ اس کی 30 آیت سے پڑھیے گا. تب ایلیا نے سب لوگوں سے کہا میرے نزدیک آ جاؤ. میرے کیا کرو؟ نزدیک آ جاؤ. چنانچہ سب لوگ اس کے کیا آگے؟ نزدیک آگے. تب اس نے خداوند کے ہاں جی اس مذبح کو خداوند کے اس مذبح کو جو کیا کیا گیا تھا، ڈھا دیا گیا. جب قربانی نہیں چڑھائی گئی تو مذبح ڈھا دیے جائیں گے. آج بھی بہت سارے گرجا گھر اس لیے کھنڈر بنتے جا رہے ہیں، اس لیے ویران ہے کیونکہ وہاں عبادت گزار نہیں ہے، عبادت کرنے والے نہیں ہیں. اور میں کہتا ہوں کہ جن کے پاس خدا کے گھر ہیں اور جس کلیسیا کے پاس ہیں، اگر وہ خدا کے گھروں کو آباد کریں گے تو خدا ان کے گھروں کو آباد کرتا ہے.
آج بہت سارے مسیحوں کے گھر اس لیے آباد نہیں، اس کے متعلقہ اس کے محلک میں اس کے ساتھ جو اس کے پاس چرچز ہیں، گرجا گھر ہیں، عبادت گاہ ہیں، وہ وہاں نہیں جاتے. یہاں پہ اس کی آرائش کا، اس کی تمام تعمیرات کا، باقی چیزوں کا خیال نہیں رکھا جاتا ہے. تو 2.5 مذہبوں پر کبھی قربانی نہیں گزاری جا سکتی. آج بہت زیادہ مذہب ڈھائے ہوئے ہیں، پلپٹ ایسے ہیں جو خالی ہیں، سوکھے ہوئے ہیں، جہاں پر کوئی روحانی قربانی نہیں چڑھائی جا رہی. اور یہ خطرناک ہے. یہ کلیسیا کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ کلیسیا جو ہے وہ شراب خانوں میں نظر آتی ہے، وہ جوئے خانوں میں نظر آتی ہے، وہ کلبوں میں نظر آتی ہے، وہ اور دنیا کی چیزوں کے اندر نظر آتی ہے. لیکن کلیسیا گرجا گھروں میں، عبادت خانوں میں، خدا کی حضوری میں جو مقرر کیا گیا خدا کے گھر میں نظر نہیں آتی ہے. اور یہ خطرناک ہے، یہ بہت خطرناک ہے. یہ برکت نہیں مل سکتی اس سے. لیکن یہاں ایلیا نے بڑا زبردست کیا. اکلا ہی نہیں آیا، کون اکلا آیا جی؟ دوبارہ پڑھیں اس کو تاکہ اور واضح ہو جائے. کہ چیزیں سنیں نا دوبارہ سن لو. تب ایلیا نے سب لوگوں سے کہا، تب ایلیا نے سب لوگوں سے کہا میرے نزدیک میرا کیا کرو. کہیں نا کول آ جائے دعا کرنی ہے، وہ دو پاس جان گے، او آج دعا بیٹھے گے اتنا ہنسو بھاگ جاتے ہیں. لیکن جب کہا جاتا ہے کہ قریب آ جاؤ، خدا کے نبی نے کہا کیا کرو، قریب آ جاؤ، تو سب نے کی کیتا حکم منیا. سب کے آگے سب قریب آئے، سب نزدیک آئے. کرنا کیا ہے جی آگے؟ چنانچہ سب لوگ اس کے نزدیک سب لوگ اس کے نزدیک آگے. تب اس نے خداوند کے اس خدا کے اس مذبح کو جو ڈھا دیا گیا تھا مرمت کیا. کیا کیا؟ مرمت. اللہ نہیں کوئی بھی پادری مرمت کر سکتا. کلیسیا ان کے اندر آجو آئی کی کریے مرمت کرنی. ہم نے یہاں روحانی قربانیں چڑھانی ہے. ون مین شو تو ہو سکتا نہیں ہے. ایلیا زبردست نمونہ دے رہا ہے. ہمیں سب کو کیا کہنا ہے؟ پاس آ جاؤ. اور کلیسیا کو کیا ہونا ہے؟ کلیسیا کو پاس آنا ہے. کیونکہ مل کر ہم نے کیا کرنا ہے؟ مذبح کو ہم نے تعمیر کرنا ہے. مذبح تعمیر ہوگا. یہ ڈھایا گیا ہے، یہ گر چکا ہے، یہ ٹوٹ چکا ہے. آج بہت سارے لوگوں کی زندگیاں اس لیے ویرانی کا شکار ہیں کیونکہ ان کے دعا کے مذبح ڈھائے ہوئے ہیں. ان کے خاندان کے اندر دعا زندگی نہیں ہے، دعا روح نہیں ہے، دعا مذبح نہیں ہے، اور اس لیے کوئی روحانی برکت ان کے پاس نہیں ہے. جن کلیسیاؤں کے روحانی مذبح ڈھائے ہوئے ہیں ان کلیسیاؤں میں کوئی روحانی بیداری نہیں ہے، کوئی روحانی برکت نہیں ہے، کوئی معجزہ نہیں ہوتا ہے، کوئی بڑا کام نہیں ہوتا ہے، کوئی نجات کا کام نہیں ہو رہا ہے، کہیں بدروہیں نہیں نکلتی ہیں، کہیں بیمار شفا نہیں پاتے ہیں. ہاں کلیسیا ایسے لوگ جو ہیں وہ صرف فصل رنگینی کا باعث تو ہیں، لیکن خدا کی حضوری وہاں آتی ہے جہاں مذبح جو ڈھائے گئے ہیں وہ تعمیر ہو جائیں. وہاں دعا کے مذبح تعمیر ہوں، قربانیاں چڑھائی جائیں، روحانی قربانیاں. اور کلام یہ کہہ رہا ہے نزدیک آؤ تاکہ مذبح کو کیا کیا جائے؟ مرمت کیا جائے. پھر اور ایلیا نے یعقوب کے بیٹوں کے قبیلوں کے شمار کے مطابق جس پر خدا کا کلام نازل تھا، ہاں جی، کہ تیرا نام اسرائیل ہوگا، ہاں جی، 12 پتھر لیے جس طرح سے خدا نے ان کو بتایا تھا. 12 پتھر لیے اور اس نے ان پتھروں سے ہاں جی خداوند کے نام کا ایک مذبح او بنایا. پریز دی لارڈ. یہ پوری جماعت کے سامنے، پورے لوگوں کے سامنے، جو ڈاما ڈول کلیسیا تھی، جو دو خیالوں میں بیٹھی ہوئی کلیسیا تھی، اس بات کو کا اعلان کرتا ہے، چرچا کرتا ہے، اناؤنس کرتا ہے کہ تم اب اس بات کا اعلان کر دو کہ ہم بال دیوتا کی جو جھوٹا نبی ہیں، ہم اس دیوی کی، ہم اس دیوتا کی، ہم اس مورت کی پرستش اور پوجا آج سے نہیں کریں گے. ہمارا مذبح، ہماری عبادت گاہ، ہمارا ایک ہی التار ہے، ہمارا ایک ہی سائیڈ ہے، ہمارا ایک ہی خداوند ہے، اور اس کا مذبح تعمیر کیا گیا ہے. تو خدا کے نام کا یہ مذبح ہے، یہاں پر ہم روحانی قربانیں چڑھائیں گے. تو کلام ہمیں بتاتا ہے انہوں نے اس بات کو اناؤنس کر کے ڈاما ڈول کلیسیا کو یکجا کیا. یکجا ہو جاؤ، اکٹھے ہو جاؤ، ایک دل ہو جاؤ، ایک خیال ہو جاؤ. اچھا اس کے ڈاما ڈول خیال کو پیچھے پڑھ سکتے ہیں، پچھلے صفحے پہ ہے. یہاں پر بھی اس نے ان کو بلایا، اکٹھا کیا. 21 آیت میں 18-21 اور ایلیا سب لوگوں کے نزدیک آ کر کہنے لگا. میں کہتا ہوں لیڈر کی بڑی بات ہے.
پجا پھردا ہے ادھر بھی ادھر بھی ادھر بھی ادھر بھی پجا پھردا ہے. اور کیا اناؤنس کر رہا ہے؟ ایلیا سب لوگوں کے نزدیک آ کر کہنے لگا تم کب تک دو اور خیالوں پہچان کی دو تکر دو خیالات ڈاوا ڈول رہو؟ ڈاواں ڈول، دو خیالی بھی ہے، ڈاواں ڈول لوگ بھی ہیں. ایسی کلیسا آباد رہی ہے، ایسے لوگوں کے کا لیڈر ہے جو ڈر خوف بھی ہیں، ڈر پوک بھی ہیں، خوف زدہ ہیں. ایلیا ان کے اندر کے خوف کو دور کر رہا ہے. خوف عقیب کا ہے، ایزبل کا ہے اور گورنمنٹ کا خوف ہے. لیکن کیا اندر بھائی کی کرن دے ہو بھائی جان، آؤ دعا تے آؤ، نزدیک تے آؤ، کیوں دور کو کھڑے ہو رہے آؤ. اور وہ سب لوگوں کو اکٹھا کر رہا ہے تاکہ ان کی بند آنکھوں کو کیا کر دے، وہ کھول دے. اور کلام کہتا ہے تم کب تک دو خیالوں میں ڈاواں ڈول رہو گے؟ اگر خداوند ہی خدا ہے، یہ ہے ہی کا مطلب زور دے رہا ہے کہ کیا تمہارے دلوں کے اندر سے یہ بات نکل چکی ہے؟ کیا تمہارے اندر یہ بات نہیں ہے کہ ہمارا خدا تو ایک ہی خدا ہے جو زندہ خدا ہے؟ تم کیوں دیوی دیوتوں کے پیچھے جا رہے ہو؟ تم کیوں اس کو مان رہے ہو؟ تم خدا کے پاس کیوں نہیں آتے ہو؟ خدا کا گھر ویران پڑا ہے، تم کیوں اپنی مستی میں، اپنی موج میں لگے ہوئے ہو؟ اے میرے عزیزو، اے میری کلیسیا میں لوگ ڈاواں ڈول کیوں ہو؟ ڈر پوک کیوں ہو؟ خوف سے بھرے کیوں ہو؟ کس بات کا خوف ہے؟ اور آج بہت سارے لوگ کہتے ہیں پاجی کام نہیں کرنا پھر کھاواں کتوں. یہ خوف ہے، خاندانوں کے خوف ہے، بچے نہیں پڑھنے گے، یہ خوف کو نکالتا ہے. ڈاواں ڈول ہو تم. اور اگر خداوند ہی خدا اگر ہے خداوند ہی خدا ہے تو اس کے پیرو ہو اور اس جاؤ. کے کیا ہو جاؤ؟ پیرو ہو جاؤ. اور اگر بال ہے اور اگر بال ہے تو اس کی پیروی کرو. پر ان لوگوں نے ہو بڑا اسے ایک خطرناک. حرف میں جواب نہ دیا. ایتھے تے بڑا دل رویا انہیں ایلیا دا. ایلیا کو یہ بھی پرابلم تھی. ہم طبیعت انسان تھا، طبیعت میں چاہیے پرابلم. کتنی بات وہ کر رہا ہے، سمجھا رہا ہے، ٹائم دے رہا ہے، لیکن وہ ٹاستوں مس نہیں ہوئی. اور کلام کہتا ہے ایک حرف جواب نہیں دیتا کہ ایلیا سی کریں گے کی، خدا کے نبی، خدا کے بندے ہم کریں گے کیا. اور وہ جب تک یہ ساری آگے حالتیں تھیں، آگے پھر ایک اور بات بھی کہہ دیتا ہے. ہاں جی. تب ایلیا نے ان لوگوں سے کہا ایک میں ہی کیا ہوں، اکیلا خداوند کا نبی بچ رہا ہوں. پر بال کے نبی 450 آدمی ہیں، 450 بعد نبی، میں اکیلا خدا دا نبی ہوں. کچھ تو میرا خیال کرو، میں خدا دا نبی ہوں. ہاں یہ بڑا خوبصورت ہے. خدا کے نبی کو یہ کہنا پڑا میں خدا کا ہوں. اگر تم خدا کے ہو تو میری طرف آ جاؤ. اگر آج تم فیصلہ کر لو گے تو خداوند کے پاس آ جاؤ. یہ بڑا مشکل ہوتا ہے جب کسی کو اپنا ہم خیال بنانا پڑے، کسی کو اس کی ڈاواں ڈول خیال سے نکال کر اپنا ہم خیال بنا لینا. یہ مشکل گھڑی تھی ایلیا کے لیے. اور خدا کا شکر ہو پہلے 450 نبی لگے رہے بیال کی قربانی چڑھانے میں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو دوسری تقریر ہے اس کی. پہلی تقریر میں تو وہ لگا رہا اور اینڈ تیکر ایلیا نے نہیں سی پتا بھی ہوں میرے نہ کرنے کی انہیں میں کل ہی ہوں گا دعا لئی یا 450 نبی بھر گیا پھر مینو مار دیں گے. وہ پہلے اس بات سے خوف زدہ بھی تھا. اب دوبارہ جب وہ یہاں 30 آدمی کہتا ہے تو پھر کیا کہتا ہے؟ جدو انہوں نے ان کے بال دیوتا نے کوئی جواب نہ دیا، ایلیا نے تھوڑی جی ویسے ایڈوانٹیج مل گئی. ایلیا کو تھوڑا سا موقع مل گیا کہ بھیا ویخ لو تسی ڈاواں ڈول کو جواب تو دیتا کو نہیں سیگا. جی میں کسی کو آج ووٹ دا الیکشن دا موسم ہے نا تے جا کے نا تسی ووٹ پاؤ ساڈی پارٹی نو تے بندہ جواب نہیں دیندا کیونکہ پتہ ہوندا پیچھے دوجی پارٹی میں آن والی ہے. وہ پھر تسی بار بار کہو گے بھائی جی پھر ووٹ دو گے، چپ رہندا پھر بھائی ووٹ دو گے، کہندا چلو ویکھاں گے. یہ مطلب کی ہوندا کہ فیصلہ وہاں بھی ایک حرف جواب نہیں دیا. پہلی تقریر میں تو ایلیا کو ایک حرف بھی جواب نہیں دیا کہ پادری صاحب تھوڑے نال پریشان نہ ہوئے، 450 جھوٹے کی مسئلہ ہے. لیکن ایک حرف جواب وجہ کیا تھی؟ ان کو لگ رہا تھا کہ یہ 450 نبی جھوٹے کچھ کر ہی لینا انہوں نے بھی. یہ کر لیا تو گورنمنٹ بھی خوش، اسی تے نال ہی پاسا مارنا تے ادھر.
ایلیا جاوے تے جاوے ایڈے تیز لوگ سن ایڈے چلاک کہ اسی ایلیا نو جواب نہیں دینے کہ وہ سنن بھی ڈے نے مقابلہ ہوا بڑا میدان لگا ہوا ہے بادشاہ بھی ہے عزبل بھی ہے ملکہ بھی ہے سپاہی بھی ہے نے پھڑن والے اگر جنہاں نے قتل کیتے ہن باقی جھوٹے باقی نبی جڑے ایلیا نال سن قتل ہوئے سن انہاں نو بھی پتا سی گا. اب یہ ایسی صورتحال میں کسی نے بھی باں کڑ کے نہیں کیا کہ پادری صاحب میں تہاڈے ایلیا صاحب میں تہاڈے نال کی گل کردا کھلو وہ دیکھتے رہے. جب کچھ جواب نہیں ملا ایلیا کو پھر موقع مل گیا. یہ زبردست ہوا ہے. اب میں کہتا ہوں اور جب ان کو کوئی جواب نہیں ملا تو پھر کیا ہوا 30 آیت میں تب ایلیا نے سب لوگوں سے کہا میرے نزدیک کونٹی کرو اور میرے پاس آؤ. ہوں بھی دلیر ہو کے آئے ہوں جاواں گے ادھر جا کے دساں گے اگر کہن گے سانو تو کہاں گے لے ادھر تو جواب ہی نہیں آیا اسی پھر تاں ادھر گئے ہاں اتنے تو کوئی کام شام ہی نہیں ہویا کوئی معجزہ نہیں ہویا. اس واسطے اسی کی آ گیا ہوں اسی زندہ خدا دے ہاں. کئی لوگ کہتے ہیں بابیاں کو بھی گئے ہیں پیراں کو بھی گئے ہیں جادوگراں کو گئے کیڑی کیڑی جگہ نہیں چھڈی اسی وہ تو کام نہیں بنیا. ہوں اسی کی آ گئے ہیں گرجے بھی آ گئے ہیں. ہم کیا گرجا بھی دیکھ لیے ان کے اندر ابھی بھی ایمان نہیں ہے کہ صرف ہمیں خالی نہ لے آئے سن. لیکن ایلیا نے زبردست کام ان کے ہاتھ سے کروایا. میں نے کہا چلو بھائی پھڑو پتھر چوک لے آؤ کی کریے مذبح تیار کریے میرے نزدیک آ جاؤ. تب انہوں نے خداوند کے اس مذبح کو جو ڈھا دیا گیا تھا مرمت کیا اور ایلیا ایک ایک پتھر کے ساتھ ان کو خدا کا کلام سنانے لگا. خدا نے اسرائیل کو چنا اسے شہزادہ کہا اسے کہا کہ دنیا کبھی تجھے مغلوب نہیں کر سکے گی شیطانی قوتیں تجھ پر غالب نہیں آ سکیں گی. اور اس کا نام اسرائیل تھا. اس کے 12 بیٹے تھے. خدا نے موسیٰ کو بتایا ان 12 پتھروں کے ساتھ ان کے ناموں کی ترکیب کے ساتھ تم مذبح بنانا اس پر پھر قربانی کرنا اور ساری بات ان کو یاد رہے. کر کام رہا ہے ساتھ ساتھ کلام بھی سنا رہا ہے ان کو. یہ 12 پتھر چنے گئے ہیں. یہ خدا کے کلام کے مطابق ہے جیسا شریعت میں کہا تھا. خدا نے ہمیں ایسی قربانی گزارنی ہے. اس نے ان پتھروں سے خداوند کے نام کا ایک مذبح بنایا. وہ بعد کیا دیوی دیوتا کا مذبح تھا وہ بتوں کا کے لیے تھا مورتوں کے لیے تھا. لیکن ہمارے پاس ایسا مذبح ہے. اے اسرائیل کے لوگوں اے ایمانداروں اے مقدسوں اے جاگو کیونکہ خدا کے نام کا مذبح بن گیا ہے اور اب ہم اس پر قربانی گزارنے کے. پھر کی ہویا 32 آیت میں اور شام کی قربانی چڑھانے کے بعد ایلیا نبی نے ہاں جی یہ 32 آیت میں اور اس نے ان پتھروں سے خداوند کے نام پتھروں سے خداوند کے نام کا ایک مذبح بنایا اور مذبح کے ارد گرد اس نے ایسی بڑی کھائی کھودی جس میں 2 پیمانے بیج کی سمائی تھی. بہت شکریہ جی. اور اس کے آگے پھر ہم دیکھتے ہیں کیسے پانی گرایا گیا. اور ایک اور زبردست بات اس نے 36 آیت میں کی اور شام کی قربانی چڑھانے کے وقت. یہ بہت اہم ہے. اس نے ان ایمانداروں کو جماعت کو یہ بات سکھائی کیونکہ سلیمان کے وقت میں بھی ہم دیکھتے ہیں خدا نے جب بتا دیا کہ صبح کے وقت قربانی ہوگی اور پھر شام کے وقت قربانی. ٹھیک ٹائم ایلیا کو ملا. خدا اس کے ساتھ ہے. اور شام کی قربانی چڑھانے کے وقت اس نے اسرائیل کی آنکھیں کھول دی. ہاں اب ہم وہاں کھڑے ہیں جہاں شام کی قربانی گزارنی چاہے گی. اے عزیزو تیار ہو جائیں کیونکہ خدا شام کی قربانی کے وقت میں بھی آتا تھا اور کلام میں لکھا ہے شام کی قربانی چڑھانے کے وقت ایلیا نبی نزدیک آیا اور اس نے کہا اے خداوند ابراہم اور اسحاق اور اسرائیل کے خدا. یہ بات ان کو بتائی بار بار کروائی. آہستہ آہستہ دلاں تو مٹی چڑھی اکھاں دے ساری چھلکے جے گر گئے کاناں دیا کھڑکیاں کیونکہ انہوں نے بڑی دیر بعد ایک آواز سنی کہ ابراہم اسحاق اور یعقوب کے خدا. یہ تو خدا کا بندہ موسیٰ بھی دعا کرتا رہا. یہ دعا تو ہماری حقیقی دعا ہے. اس کا مطلب ہے کہ خدا یہاں آ رہا ہے اتر رہا ہے. شام کی قربانی کا ٹائم بھی ہے. اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے اعلان ہو گیا ہے
मजबा भी तामीर हो चुका है, इसराइल के बेटों के नामों के मुताबिक पत्थर चुन लिए गए हैं। और फिर वो मुत्तफिक हुए, वो एलिया के साथ क्या हुए? मुत्तफिक हुए। और फिर खुदा ने आसमान से आवाज सुनी और फिर कुर्बानी को चट कर लिया। आसमान जो बंद था, एलिया की पुरजोश दुआ ने आसमान को क्या कर दिया? खोल दिया। और जमीन में क्या हुई? पैदावार। आज मेरे अजीज बहन भाइयों, कलीसिया को, खादम को इस तौर से मुत्तफिक होने की जरूरत है। अगर मजहब ढाए गए हैं, वजह कौम है, उसके नबी आज भी इस बात के लिए तैयार है। कलाम कहता है उसने अपने नबियों को भेजा, लेकिन बाज ने उसे ठट्ठों में उड़ाया, बाज को कत्ल किया, बाज को इतना सताया, लेकिन फिर भी खुदा कलाम करने से बाज नहीं रहा। वो अपने आप को बेगवाह नहीं छोड़ता है। इस 2024 के लिए मेरे अजीज बहन भाइयों, खुदा हमें बता रहा है, हम मजहबे जो ढाए गए हैं मरम्मत करें, मुत्तफिक हो जाएं। अगर नातफाकी है, मुत्तफिक हो, एक प्लेटफॉर्म पर, एक जगह पर हमें आकर उसकी ज़रूरी में मांगना। तो यीशु ने भी कहा, दो शख्स जमीन पर जिस बात के लिए इत्तेफाक करें, मुत्तफिक हो, तो फिर जो कुछ वो मांगेंगे उनके लिए हो जाएगा। खुदा इस काम के वजह से हम सबको बड़ी बरकत दे। आमीन। आइए दुआ करेंगे, आइए दुआ करें, सब दुआ करें, सब दुआ में लग जाएं, आइए दुआ में लग जाएं, दुआ करें, इस कलाम के लिए भी दुआ करें, शुक्रगुजारी करें, और अपने लिए भी और नई जिंदगियों के लिए भी। हालेलुया। आइए दुआ करें, शुक्रगुजारी करें। कदूस खालिक को मालिक नहाय शुक्रगुजार जिंदगी और जिंदगी की नेमतों के लिए खुदा हम शुक्रगुजार है इस कलाम के लिए जो तूने आज हमें वक्त दिया है कि खुदा हम इस कलाम पर अमल कर सके और खुदा अपनी जिंदगियों में बहुत सारा फल ला सके। खुदा शुक्रगुजार है खुदा आज इस महफिल के लिए जो तूने हमें फराम की है कि खुदा हम तेरे कदमों में आ सके, तो धन्यवाद और बाई कह सके। खुदा आज जो भी दुआएं की गई हैं खुदा बेशक खुदा तूने उन सबको सुना है। खुदा तू इन दुआओं के वसीला से हमें बरकत देना, खुदा इन दुआओं की राहत अंगेज खुशबू लेना। खुदा तो अपनी कलीसिया को खुदा और बढ़ा, खुदा इन्हें और बरकत दे। खुदा इस नए साल में तो अपनी कलीसिया को खुदा दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्कियां ताकर खुदा इस तरह से दुआ करके खुदा तेरे बंदा के लिए उन्हें छू और बरकत दे। खुदा जो उनके खुदा रोया है खुदा वो इस साल में पूरी हो और हम तेरे शुक्रगुजारी कर सके। खुदा अपने खातमीन के साथ होना खुदा और अपने खुदा कलीसिया के साथ होना, कलीसिया को और बढ़ा खुदा बरकत दे। कलीसिया खुदा तेरी तरफ मुतवज्जो हो सके। खुदा इस साल में अपनी कलीसिया को खुदा और बढ़ा। खुदा कलीसिया के तमाम घरों के लिए तेरी बरकत और सलामती चाहते हैं। खुदा कलीसिया खुदा तुझ पे बढ़ती और तरक्की करती जाए और तेरा यीशु नाम जलाल पाए। खुदा तो हमारे वक्त की दुआ सुन और कबूल कर, सुनसी के नाम से मांगती हूँ, आमीन। और दुआ कीजिएगा। खुदावन का दिल उतनी खुदा दिल भर के शुक्र तारीफ तमजीद करती हूँ यीशु। ऐ खुदा शुक्रगुजार है कि तूने अपने कदमों में आने का फजल बख्शा यीशु, तौफीक बख्शा यीशु। ऐ खुदा यीशु ताकि खुदा तुझसे बरकत पा सके। खुदा यीशु मुबारक है वो लोग जो तेरे कदमों में आ जाते हैं यीशु। ऐ खुदा मुबारक है वो लोग जो तेरी चौखटों पर बैठ जाते हैं यीशु। ऐ खुदा यीशु तू ऐसे लोगों को पसंद करता है यीशु जो तेरे कदमों में आ जाए, तुझे पुकारे, तुझे दन दन बात कहे यीशु। ऐ खुदावन क्योंकि तू चाहता है कि हम तुझसे खुदावन तेरी हजूरी में आ जाए, तुझसे गुफ्तगू करें यीशु। ऐ खुदावन तेरा इंतजार करें यीशु। ऐ खुदा शुक्रगुजार हूँ यीशु, ये 2024 साल जो तूने हमें बख्शा है, हमारा ईमान है कि तूने खुदा यीशु इस साल हमें बरकत बख्शनी है यीशु। तो अपने कलाम को पूरा करता है यीशु। ऐ खुदा मैं अपने खानदान के लिए बरकत चाहती हूँ, अपने बच्चों के लिए तेरी बरकत चाहती हूँ यीशु। ऐ खुदा हसनून के लिए तेरी हुजूरी में मिन्नत करती हूँ यीशु। ऐ खुदा वो उसने तुझे कबूल किया है लेकिन खुदा वो तेरे साथ मुकम्मल तौर पे चलने वाला हो यीशु। ऐ खुदा यीशु वो तुझे अपने साथ ले यीशु, अपनी जिंदगी में ले ले यीशु। ऐ खुदा यीशु चाहती उसकी स्टडी में मदद करना यीशु, उसको सेहत याब रखना यीशु। और खुदा यीशु वो हर तरह से खुदा हर बुरी सोबत से बच के रहे यीशु, तेरा हाथ उस पर रहे पर यीशु, उसको संभाले रखना यीशु, ताकि खुदा वो तेरे लिए तेरे नाम के जलाल का बायस हो यीशु। पर सिकला के लिए तेरी हुजूरी में मिन्नत करती हूँ यीशु, जब उसके एग्जाम होने तो यीशु से कामयाब करना यीशु। ऐ खुदा पर स्माइका के लिए दुआ करती खुदा यीशु, उसको कामयाब करना यीशु।
ऐ खुदावन जब मैं कुवैत जाती हूँ तो वहाँ पर खुदावन ऐ खुदा वहाँ पर तमाम खुदावन हॉस्पिटल के लिए वहाँ के अमले के लिए तेरी हुज़ूरी में मिन्नत करती हूँ खुदावन यसू। ऐ खुदा हालात साजगार हो खुदावन, वहाँ पर ड्यूटी करना आसान हो यसू। ऐ खुदा वहाँ पर खुदावन तू मुझे बरकत बख्शना। ऐ खुदावन यसू इबादत करना आसान हो यसू, वहाँ तेरी गवाही दे सकूँ यसू, तेरे नाम को जलाल दे सकूँ। ऐ खुदा यसू तेरे रूहानी काम में तरक्की का बायस बन सकूँ यसू। मेरा वहाँ पे जॉब करना बायस से बरकत हो यसू। ऐ खुदा किसी तौर भी कोई रुकावट ना हो, कोई इब्लीस का कोई ऐसा शिकंजा ना हो पर यसू, कोई प्लान ना हो यसू, बल्कि तू राहों का हमवार करता है यसू और अपने लोगों को बरकत बख्शता है यसू, ताकि दयानतदारी से तेरे काम के लिए अपने खानदान के लिए बायस से बरकत बन सकूँ यसू, बहुतों की निजात का बायस बन सकूँ, तेरे काम को फैला सकूँ यसू, तेरी गवाही दे सकूँ। जो खुदावन यसू ऐ खुदावन यसू जो तुझ पर ईमान लाने से मेरे अंदर कायम हुई पर यसू तेरे जलाल जाहिर हो जाए यसू। ऐ खुदावन न्यू यरूशलेम कलीसिया के लिए तेरी बरकत चाहते हैं यसू, तमाम खानदानों के लिए बरकत चाहती हूँ। ऐ खुदावन तमाम खानदान रूहानी और जिस्मानी बरकत पाएं यसू। ऐ खुदावन इब्लीस की कोई भी खुदावन देखी अनदेखी ताकत ऐ खुदा खानदानों को छूने ना पाए यसू। ऐ खुदावन तेरी मोहब्बत चाहते हैं यसू, तेरा मेल मिलाप आ जाए यसू। ऐ खुदावन चाहते हैं ताकि तेरे लोग खुदा रोज बरोज तरक्की करें यसू। ऐ खुदावन जब तेरे खादिम की रोह है यसू, बशारती काम हो यसू, घरों में खुदावन, गाँव में, कस्बों में, शहरों में यसू। ऐ खुदा आउट ऑफ कंट्री तेरा कलाम फैले यसू, तो अपने बंदा की रोया को खुदावन यसू ऐ खुदा पूरा करना यसू, क्योंकि खुदावन यसू वो खुदावन तो अपने लोगों के जरिया से अपने कलाम को अपने लोगों तक पहुंचाता है यसू, अपने बंदा को बड़ी बरकत बख्शना यसू। ऐ खुदावन तेरा कलाम घर घर पहुंच जाए यसू, ताकि तेरा आना जल्द हो यसू, अपने बंदा को सेहतयाब रखना यसू, इस नए साल में अपने बंदा की रोया को पूरा करना, न्यू यरूशलेम कलीसिया को बढ़ाना। ऐ खुदावन तेरे बंदा के खानदान के लिए तेरी बरकत चाहते हैं, बच्चे तरक्की करे खुदावन, तेरे खादम की बीवी बरकत पाए, बच्चे बरकत पाए, तेरा खादम बरकत पाए, सेहत याब रहे यसू। ऐ खुदावन तमाम साथियों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं यसू। ऐ खुदावन तू नए साथी बख्शते, नए नौजवान बख्शते, ऐ खुदा खिदमत के लिए राहों को हमवार कर दे यसू। ऐ खुदा वसाइल जराए बख्शते यसू, अपने लोगों को नए साल में खुदावन यसू नए वलवले के साथ, नए जोश के साथ खुदावन यसू उठा खड़ा कर यसू, ताकि हर एक जिंदगी में तेरा कलाम खुदावन पूरा हो यसू। हर एक जिंदगी जाने कि खुदावन मैं तेरा गवाह हूँ, क्योंकि जो तुझ पर ईमान रखता है वो अपने अंदर गवाही रखता है यसू। हर एक जाने कि खुदावन मैं दूसरे की बायस नजात का बायस बनूं, दूसरे की तरक्की का बायस बनूं यसू। ऐ खुदावन यसू चाहते हैं तेरी कलीसिया में खुदावन उस्ताद मुबशर ऐ खुदा रसूल पैदा हो जाए यसू, गवाह पैदा हो जाए यसू। तेरा शुक्र हो, तेरा कलाम जो हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है यसू, उसको हमेशा अपने सामने रखे यसू, क्योंकि तेरा कलाम हमारी तरक्की का बायस है यसू। ऐ खुदा यसू ताकि इसको पढ़ें, सुने और इस पर अमल करें और बहुतों के लिए बायस से बरकत बने। और खुदा यसू ताकि तू कह सके कि ऐ मेरे बाप के मुबारक लोगो, और उस बादशाही को मेरास में लो जो बनाए आलम से तुम्हारे लिए तैयार की गया यसू। ऐ खुदावन यसू तुझे ऐ खुदावन चाहते अपने दरमियान चाहते हैं। ऐ खुदावन रूल कुदस हम तुझे अपने दरमियान चाहते हैं यसू। ऐ खुदा बाप हम तुझे अपने दरमियान चाहते हैं यसू। ऐ खुदावन तेरा राज हो, तेरा तख्त तेरी कलीसिया में लग जाए, तेरे घरानों में लग जाए यसू। ऐ खुदावन ताकि हमेशा अपनी जिंदगी में तुझे अव्वल दर्जा दे, क्योंकि तू हमारी फिक्र करता है यसू। जिस तरह मुर्गी अपने बच्चों को अपने पैरों तले छुपा लेती है यसू, तो चाहता है कि तेरे लोग तेरी पनाह में आ जाएं, तेरे लोग तेरे कदमों में आ जाएं, तेरे लोग तेरे पैरों के नीचे आ जाएं, ताकि खुदावन वो इब्लीस के शिकंजों से ऐ खुदावन जो शेर बबर की तरह दहाड़ता फिरता है, ऐ खुदावन तू उनसे बचाता है यसू। तो अपने लोगों को गिरने से पहले बचा लेता है यसू, तू संभालता है यसू। ऐ खुदावन तू ही खुदा है यसू, क्योंकि तू सरफराज करता है, तू पस्त करता है यसू। ऐ खुदावन तेरे बगैर तो कुछ भी नहीं है यसू। ऐ खुदावन जिंदगी की बातें तो तेरे ही पास है यसू। ऐ खुदा बख्श दे कि हमेशा खुदावन तुझ ईमान के बानी और कामिल करने वाले यसू को तकते रहे यसू, क्योंकि तू कामिल है यसू। ताकि तू चाहता है कि तेरे लोग भी कामिल बन जाए, ताकि तेरे लोग जिस कदर तू खुदावन मोहब्बत करने वाला है, ताकि तेरे जैसा मिजाज रख सके जैसा तेरा मिजाज है यसू। ताकि लोग जाने
जाने कि हम तेरे लोग हैं, तेरे नाम से कहलाते हैं यीशु। हमारे किरदार से, हमारी गुफ्तार से खुदावन तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए यीशु। हम चलते फिरते खुदावन यीशु चिरागों की मानित हो, ऐ खुदावन ऐसे हो कि लोग तो देखें और कहें कि ये यीशु के लोग हैं। और खुदावन यीशु हमारी जिंदगियां खुदावन यीशु दूसरों के लिए नमूना बन जाए यीशु। हमारे बोलने से खुदावन, हमारे खुदा उठने बैठने से तेरा नाम जलाल पाए यीशु। हमारी जिंदगी में जो कमियां हैं खुदावन, ऐ खुदावन तेरे यीशु नाम से जाती रहे यीशु। तो अपने खुदा अपने लोगों को खुदा सरे नो तरो ताज़ा कर दे यीशु। ऐ खुदावन यीशु तू मुस्तकीम रूह बख्श दे पर यीशु। ऐ खुदावन ताकि तेरे लोग तेरे जोर से भर जाएं और काबू जैसा जोर मिल जाए तेरे लोगों को यीशु। और कभी भी वो थके हुए ना हो खुदावन यीशु। हमारे सुस्त घुटने खुदावन तो दुरुस्त कर दे यीशु। अपनी कुव्वत बख्श दे, अपना जोर बख्श दे यीशु। तेरा रहम चाहते हैं, तेरा फजल चाहते हैं अपने घरानों में, ऐ खुदावन तेरी कलीसियों में खुदावन यीशु। अपने बच्चों की जिंदगियों में खुदावन यीशु। हमारे छोटे बड़े बच्चे खुदावन तमाम खुदावन, ऐ खुदावन लोग जो है वो बरकत पाए यीशु। और तेरे साथ व्यवस्था हो जाए यीशु, ताकि बहुत सारा फल ला सके। मेरा ईमान है कि तूने दुआ को सुना और कबूल किया है। मांगती हूँ मसीह के नाम से, आमीन। आखिरी दुआ करेंगे, सब अपने हाथों को उठाएंगे और अपने पाँव पर खड़े हो जाएं और अपने हाथों को उठाएंगे तो खुदावंद की हुजूरी में अपनी आवाज़ों को बुलंद करेंगे। बाकी सामने आ जाएं, बहन एक तरफ आ जाए, भाई एक तरफ आ जाएं, सामने आ जाएं। सब जो बाहर भाई हैं वो भी सामने आ जाएं, हम सब दुआ करेंगे। पीछे हो जाए, भाई एक तरफ और बहन एक तरफ, सब आगे आ जाएं, सब आगे आ जाएं, आगे पीछे हो जाए, आगे आ जाए सब, और आगे आ जाए, और आगे आ जाए, भाई इस तरफ आ जाए। अपने हाथों को बुलंद कीजिएगा, सब अपने हाथों को बुलंद कीजिएगा, खुदावंद की हजूरी को मांग लीजिएगा। इस साल में 2024 के अंदर खुदा के फजल को मांग लीजिएगा, उसके मसा को मांग लीजिएगा। आगे आए, आगे आए, वो लाइन में बनाए, आगे आ जाए, आगे आगे आगे, भाई आगे आ जाए, ये बेटियां आगे आ जाए, यहाँ आ जाए। प्रेज़ गॉड। नासरी के सिवा, बुलंद हाथ के साथ, बुलंद आवाज से, तो कुछ भी नहीं। अपने हाथ बुलंद करें। नासरी के सिवा मैं तो कुछ भी नहीं, हो गई उससे जुदा मैं तो कुछ भी नहीं, हो गई उससे जुदा मैं तो कुछ भी नहीं। नाज़री के सिवा मैं तो कुछ भी नहीं, उसकी राहों पे चलता बीत जाए यूं ही जिंदगी का सफर, उसकी राहों पे चलता रहूं भर, बीत जाए यूं ही जिंदगी का सफर। वो मेरा रहनुमा मैं तो कुछ भी नहीं, वो मेरा रहनुमा मैं तो कुछ भी नहीं, होके उससे जुदा मैं तो कुछ भी नहीं। नाज़री के सिवा मैं तो कुछ भी नहीं। आसमानी बाप, हम सारी कलीसिया बहन भाई मिलकर तेरी हजूरी में आते हैं। हम शुक्रगुजार है कि तूने न्यू ईयर शिप चर्च जमीलाबाद को इस साल 2024 में फजल दिया कि हम इस महीने की पहली दुआ मीटिंग को कर सके। तूने ऐसी रोया दी, ऐसी रूह की तहरीक दी, रूह की ऐसी गरमाश दी, ऐसी मुतफिकी दी, ऐसी तहरीक बख्श दी। खुदा हम तेरा शुक्र अदा करते हैं।
ہم 2024 کے لیے دعا کرتے ہیں کہ پرانی چیزیں جاتی رہے اور نئی ہو جائیں. نیا دل ہمیں ملے جو گوشتی دل ہو. خدا نئی روح ہمارے باطن میں ڈال دے. اے خداوند ہم چاہتے ہیں کہ ہم راست بازی کے پھلوں سے بھر جائیں, تیرا جلال ظاہر ہو جائے. ہم اس سال میں بشارت کے لیے نکلنا چاہتے ہیں. ہمارے خداوند ساری ٹیم کو, تیرے ممسو کو, نوجوانوں کو, بیٹیوں کو, بزرگوں کو پاک روح کے ہینڈ اوور کر دیتے ہیں. ہمارے لیے قصبوں کے دروازے کھول, شہروں کے دروازے کھول, ملکوں کے دروازے کھول. یسوع کے نام میں کھل جائیں. یسوع کے نام میں ہم ملکوں جائیں, شہر پر شہر جائیں, تمام صوبوں کے اندر بشارتیں نکل سکیں, رابطے ہو جائیں. پاک روح ہمیں لے چال جہاں ضرورت ہے ہماری. خداوند ہم جانا چاہتے ہیں, ہمیں جی لے کر نکلے. خداوند ہمیں وسائل دے, پیسے کی برکت دے. اے خداوند ہمارے پاس گاڑیاں ہوں, پیسہ ہو, ہمارے پاس تیرا روح ہو, اے تیرا کلام لے کر جائے. اس سال میں خداوند بند آسمان کھول دے. یہ کی دعا کی طرح بند آسمان کھل جائے. وسائل کی برکت, تیرے خادم پر تیری برکت, ایڈریس پر تیری برکت, ٹیم پر تیری برکت, ٹریفک پر تیری برکت. اور خداوند جن شہروں میں تو میرے چاہے بھی سے تیار کر. ہم یسوع کے نام میں گردنوار کے جتنے شہر ہیں وہاں پر دروازہ کھلا دیکھنا چاہتے ہیں. روح کی تحریک میں خدا ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں. خدا ہمیں لے اور پاک و صاف کر دے. ہمارے خاندانوں پر تیری برکت آئے. اپنی اس کی حالت کے رکھنے خروج یسوع کے نام میں بند ہو جائے. ناتفاقی کی حالت کی بری اسپرٹ کو یسوع کے نام میں کنڈیم کرتے ہیں, کینسل کرتے ہیں. وہ رکھنے پیدا کرے, ناتفاقی پیدا کرے, جھگڑے پیدا کرے, نفرت پیدا کرے, یسوع کے نام میں کینسل ہو جائے. ابلیس کو باندھ دیتے ہیں, ابلیس بن جائے. خدا من کی سب بیداری آ جائے. دعا یہ تحریک ہو. خدا دعا کرنے میں لوگ بنا ہمیں. ہمارے گھٹنے کبھی بھی سست نہ ہوں, باقی تیرا جلال ظاہر ہو. جب ٹیم نکلے تو بیماروں کو شفا ملے, سے جھگڑے آسان ہو جائیں. خداوند ہم چاہتے ہیں کہ معجزات ہوں, کلام سے لوگ برکت پائیں, کلام سے لوگ آزاد ہو جائیں. خداوند ہم دعا کرتے ہیں کہ بے اولادوں کے سال میں اولاد دے. زبیر اور رود کو خداوند اولاد کی برکت بخش دے. یسوع کے نام میں سال میں کمیاں ہیں تو دور ہو جائے. معجزہ کر اے مشیر خدا, عجیب طور سے معجزے کرنے والا خدا, جو مردہ زندگیوں میں, ہڈیوں میں بھی جان ڈالتا اور زندگی ڈال دیتا ہے. معجزہ کرے. عاشر اور حسہ بھائی کے لیے, عاشر بھائی کے لیے, حسہ بہن کے لیے دعا کرتے, برکت دے, اولاد کی برکت دے, مالی برکت دے. خدا بڑا سر چلاؤ تیرے نام پہ. میں یاسمین کی فلائٹ اے خدا مقبولیت کے لیے یسوع کے نام میں ان دنوں میں سارا انتظام ہو جائے. کوئی رکاوٹ ہے تو دور ہو جائے, بیریئرز ٹوٹ جائے, شیطانی قوتوں یسوع کے نام میں ہٹ جاؤ. برکت کو اناؤنس کرتے ہیں. اگر تیری بیٹی دوسرے غیر ملک میں ہاسپٹلس میں جا کر اپنی جاب کرے, اپنے خاندان کے لیے کے لیے باعث سے برکت ہو, اس کی فیملی بچوں پر طرف فضل ہو. ایسے جوید پیاری بہن رضیہ ساری فیملی کو برکت دے. بھائی یونس ان کی فیملی کو, پیاری بہن بچوں کو بڑی برکت دے. بھائی جان کی فیملی کو برکت دے. بچوں بھائی ملک بشیر کی فیملی کو برکت دے. اس سال میں کاروبار میں وسعت آئے, بچوں کی شادیاں ہو جائیں, بچے تابعدار ہوں.